अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शुरू करने लगे हैं सूरह मायदा। तो इससे पहले आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मौसूल होती रहे, और इसको लाइक और शेयर भी कीजिए। शुक्रिया। तो शुरू करते हैं सूरह मायदा की आयत नंबर 1। या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफ़ू बिल अक़ूद, ऐ ईमान वालो वादों की पाबंदी करो। अक़द जो है वो पुख्ता अहद को कहते हैं। तो यहाँ जो है बता दिया गया है कि तुम लोगों ने जो बंदिशें हैं उसकी पूरी तरह से पाबंदी करनी है, और आगे बंदिशें जो हैं वो आगे हलाल व हराम जो है वो शुरू हो गया, और उसमें बताया गया है कि क्या तुम्हारे लिए हलाल है और क्या तुम्हारे लिए हराम है। उसकी पाबंदी जो है वो ज़रूरी है। जो अल्लाह ने हलाल किया है उसको हलाल समझना है, और जो हराम किया है उसको हराम समझना है। और कहा गया है उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम इल्ला मा युतला अलैकुम गैरा मुहल्लिल सैदी व अंतुम हुरुम, और तुम्हारे लिए हलाल कर दिए गए हैं बहीमतुल अनआम जानवर मवेशी, इल्ला मगर मा युतला जो पढ़े जाएंगे, अलैकुम तुम पर, गैरा मुहिल्लिल सैदी ना हलाल समझने वाले शिकार को, व अंतुम हुरुम कि तुम एहराम की हालत में हो। इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला यहकुमु मा युरीद हुक्म देता है जो चाहता है। तो इसमें बता दिया गया है कि अनआम जो है इसको मवेशी इससे मुराद है, और अरबी ज़ुबान में ऊँट, गाय, भेड़, बकरी पर ये लफ्ज़ जो है वो बोला जाता है अनआम का। और इसी तरह से बहीमा से मुराद हर चरने वाले चौपाए होते हैं। तो इनको अल्लाह ताला ने हमारे लिए हलाल कर दिया है, और इसी तरह से इसको थोड़ा वसी करते हुए मवेशी की किस्म के जो परिंदे और चौपाए हैं उनको भी हलाल कर दिया गया है। इसमें चरिंदा किस्म के जानवर जो हैं वो भी आ जाते हैं। तो इसमें जो जानवर मवेशी हैं जो कुचलियाँ नहीं रखते उनको हलाल किया गया है, और इसी तरह से हैवानी ग़ज़ा की बजाय नबाताती ग़ज़ा खाते हैं, और दूसरे हैवानी खसूसियात में निज़ाम में अनआम अरब से मुमासिल तो उनको भी सही करार दिया है। वो चुपाए जो मवेशियों के बरक्स कुचलियाँ रखते हों और दूसरे जानवरों को मार खाते हों, तो उनको हराम करार दिया है। इसी की तरफ इशारा करते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वाज़ेह हदीस में हुक्म दे दिया गया है कि दरिंदे जो हैं वो हराम हैं, और इसी तरह से वो परिंदे भी हराम हैं जो दूसरे जानवरों का शिकार करके खाते हैं, यानी मुर्दार खाते हैं, उनको भी हराम करार दिया है। और इसी तरह से एहराम की हालत में जो है वो शिकार करने से मना कर दिया है, जो हलाल है हमारे लिए आम हालात में, लेकिन एहराम की हालत में उनको हराम करार दिया है। और फिर उसके बाद कहा गया है कि अल्लाह ताला जो है वो जो चाहता है हुक्म देता है। अल्लाह ताला चूँकि खालिक़े कायनात है, वो जानता है उसके तमाम अहकामात में हिकमत व मसलहत होती है, और वो जानता है कि किसके लिए क्या मुनासिब है, और इसलिए वो किसी के आगे जवाब दे नहीं है कि उसने कोई चीज़ क्यों हलाल की है और कोई चीज़ हराम क्यों की है। अल्लाह ताला जो है वो जो चाहे हलाल कर सकता है, जो चाहे हराम कर सकता है, वो किसी के आगे जवाब, क्योंकि वो हर चीज़ की जो है हिकमत और मसलहत को जानता है। और उसके बाद कहा गया है दूसरी आयत में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तुहिल्लू ना बेहुरमती करो, शाइरिल्लाह अल्लाह के निशानियों की, वला शहरल हराम और ना ही हुर्मत वाले महीनों की, वल हदशा और ना ही हरम की कुर्बानी की, वलल कलाइदा और ना ही पटे वाले जानवरों की, वला आमीना और ना इरादा करने वालों की, बैतल हराम हुर्मत वाले घर का, यब्तागूना और वो तलाश करते हैं,
فضلم بربہم، فضل اپنے رب کی طرف سے، ورضوانہ اور اس کی خوشنودی، وَإِذَا حَلَلْتُمْ اور جب تم احرام کھول دو، فاصطادوا تو تم شکار کرو، ولا یجرمنکم اور ہرگز نہ مجرم بنا دے، شنآن دشمنی قوم کسی قوم کی، ان صدوکم کہ تم روکو، عن المسجد الحرام مسجد حرام سے، ان تعتدوا کہ تم زیادتی کرو، وتعاونوا اور تعاون کرو، علی البر نیکی پر، والتقوی اور تقوی پر، ولا تعاونوا اور نہ تم تعاون کرو، علی الاثم والعدوان گناہ اور زیادتی پر، واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرو، ان اللہ شدید العقاب بے شک اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے۔ تو دوسری جو آیت ہے اس میں شاعر اللہ کی پابندی کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ شعائر سے مراد جو ہے علامات ہیں یا نشانیاں ہیں، یعنی اسلام کی مذہب کی جو علامات ہیں اس کی پابندی کرنے کا حکم دیا گیا ہے، مسلمانوں کو ان کے احترام پر مامور کیا گیا ہے۔ تو اس میں چاہے کوئی کافر جو ہے وہ مسلمانوں سے مماثلت رکھتا ہے اور توحید پرستی پر مبنی کوئی کام کرتا ہے تو اس میں ہم نے ان کے ساتھ موافقت کرنی ہے، اور اگر وہ شاعر اللہ کے خلاف کوئی بات ہے تو وہاں ہم نے ان کے ساتھ موافقت نہیں کرنی۔ اور اسی طرح سے شاعر اللہ کے احترام کا یہ حکم اس زمانے میں دیا گیا تھا جب مسلمانوں اور مشرکین عرب کے درمیان جنگ جاری تھی اور مکہ پر مشرکین قابض تھے، اور عرب کے ہر حصے سے لوگ جو تھے مختلف قبائل حج اور زیارت کے لیے کعبہ کی طرف جاتے تھے، اور بہت سے قبیلوں کے راستے مسلمانوں کی زد میں آتے تھے۔ اس وقت حکم دیا گیا کہ یہ لوگ مشرک ہی صحیح، تمہارے اور ان کے درمیان جنگ ہی صحیح، مگر جب خدا کے گھر کی طرف جاتے ہیں تو انہیں نہ چھیڑو، حج کے مہینوں پر ان پر حملہ نہ کرو، اور خدا کے دربار میں نظر کرنے کے لیے جو جانور وہ اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہیں ان پر ہاتھ نہ ڈالو، کیونکہ ان کے بگڑے ہوئے مذہب میں جو بھی خدا پرستی کا جتنا سا بھی عنصر باقی ہے اس کا احترام جو ہے وہ ضروری ہے۔ تو اسی طرح سے پھر جو ہے یہ تھا، اندیشہ تھا کہ شاعر اللہ کے احترام کا حکم عام دینے کے بعد چند شاعر کا خاص طور پر احترام کرنے کا حکم دیا، کیونکہ اس وقت جنگی حالات کی وجہ سے یہ اندیشہ پیدا ہو گیا تھا کہ جنگ کے جوش میں کہیں مسلمانوں کے ہاتھ جو ہے ان کی توہین نہ ہو جائے، مسلمانوں کے ہاتھوں ان کی توہین نہ ہو جائے، اس لیے ان کو جو ہے نام لے کر ان شاعر کی پابندی کرنے کا حکم دے دیا گیا، اور بتایا گیا کہ آپ نے حرمت والے مہینوں کا بھی لحاظ کرنا ہے، اور دوسرا وہ جو جانور قربانی کے لیے لے کر جا رہے ہوں ان پر دست درازی نہیں کرنی، جن کے گردنوں میں پٹے ڈالے گئے ہوں، یا یہ ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کی رضا کے لیے اس کے گھر کی طرف جا رہے ہوں ان پر کوئی دست درازی نہیں کرنی۔ اور اس کے بعد جو ہے یہ حکم دیا کہ جب جو پیچھے تھا کہ آپ نے احرام کی حالت میں جو ہے وہ شکار نہیں کرنا، تو کہا گیا ہے کہ جو حلال ہیں اس وقت وہ ان کے لیے حرام ہے۔ تو اب یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب تم احرام اتار لو تو اس وقت تم شکار کر سکتے ہو، اور اس کے بعد اگلے حصے میں یہ بتا دیا گیا کہ کسی قوم کی دشمنی جو ہے تمہیں اس بات کی طرف آمادہ نہ کر دے کہ تم ان لوگوں کو مسجد حرام سے روکنے لگو زیادتی کرتے ہوئے، اور کہا گیا ہے کہ جو نیکی اور تقوی کے کام ہیں اس میں آپ نے تعاون کرنا ہے، اور جو گناہ اور زیادتی کے کام ہیں اس میں آپ نے تعاون نہیں کرنا، اور اللہ سے ڈرتے رہنا ہے کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی، خواہ کوئی غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو۔ تو آپ نے نہ مسلمانوں کے ساتھ اور نہ غیر مسلموں کے ساتھ کسی کے ساتھ بھی زیادتی نہیں کرنی، اس چیز سے ڈرتے رہو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سخت حساب لینے والا ہے۔ وآخر دعوانا الحمد